नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा अगला लेक्चर है सबक नंबर 2 अदद। ठीक है, सबसे पहले हमने कवर किया है जिन्स को। थोड़ा सा रिपीट कर देती हूँ कि हमने कल पढ़ा था, कल की क्लास में, कि कलिमा की 3 इकसाम है। यानी कुरान में हर हर्फ यानी हर लफ्ज आपको कलिमा मिलेगा, और वो क्या है? कलिमा की 3 इकसाम है, इस्म, फेल और हर्फ। और हम क्या पढ़े हैं? इस्म। ठीक है, हमने इस्म को पढ़ना स्टार्ट किया है, और इस्म को पढ़ना स्टार्ट किया है तो इस्म के आगे 4 कैटेगरीज हैं। ठीक है, इस्म किसी भी शख्स, जगह, चीज या काम के नाम को कहते हैं। इस्म की 4 कैटेगरीज हैं। उसमें सबसे पहले था जिन्स। इस्म के बारे में यानी 4 चीजें जानना आपके लिए बहुत जरूरी है अरबी ग्रामर सीखते हुए। 4 चीजें, इस एक इस्म के बारे में 4 चीजें अगर हमें मालूम होंगी तो तभी हम आगे बढ़ पाएंगे। यानी सबसे पहले जिन्स, यानी वो इस्म मुजक्कर है या मुन्नस है। नंबर 2, उसका अदद क्या है। अब अदद आज हम सीखेंगे कि अदद क्या चीज है। अदद का मतलब है यानी वो मुफरद है, एक एक मतलब यानी मुफरद है, 2 यानी मुसन्ना है, 3 प्लस यानी जमा है। ठीक है, ये याद रहे कि वाहिद को कहते हैं अरबी जुबान में। ठीक है, वाहिद यानी एक, यानी वो जो वर्ड है, जो इस्म है, वो मुफरद है, मुसन्ना है, या फिर जमा है। ठीक है, एक चीज ये ज़हन में रखें कि उर्दू जुबान में क्या होता है कि उर्दू जुबान में वाहिद, एक के लिए वाहिद होता है, और एक से ऊपर जितने भी हैं सबके लिए जमा इस्तेमाल होता है। लेकिन अरबी जुबान में 2 के लिए अलग से एक कायदा है। ठीक है, और वाहिद के लिए अलग से है, और फिर 2 से ऊपर जितने भी होंगे यानी 3 प्लस जितने भी होंगे वो जमा होंगे। ठीक है, हम अपनी स्लाइड में आगे देखते हैं इंशाल्लाह। अदद, ठीक है, ये वाहिद, मुसन्ना, जमा। ठीक है, वाहिद यानी एक, मुसन्ना 2 को कहते हैं, और जमा 2 से ज्यादा के लिए यानी 3 प्लस के लिए। ठीक है, अभी हम यहाँ देखेंगे कि मुसन्ना बनाने का। 1 मिनट पहले आप ये चीज देखते हैं कि वाहिद क्या है। यानी किताबुन। ठीक है, ठीक है, किताबुन ये एक किताब कंसिडर होगी। ठीक है, किताबुन एक किताब, यानी ये मुफरद इसम है। ठीक है, कलमुन, कलमुन ये क्या है? ये भी मुफरद यानी वाहिद इसम है। ठीक है, मुफरद कह लें इसको, वाहिद कह लें इसको, एक कह लें। ठीक है, किताबुन, कलमुन। आगे जन्नतुन। ठीक है, अगर मुजक्कर इस्म लिए तो अब ये मुन्नस इस्म की भी मिसाल आपको दे देती हूँ। ये मुन्नस इस्म है तो जन्नतुन ये क्या है? ये भी मुफरद है यानी एक है, वाहिद है। ठीक है, ये तो नॉर्मल है, ये सब जानते हैं कि ये किताबुन, कलमुन, जन्नतुन, इसी तरह और कुर्सीयुन। ठीक है, हम सब जानते हैं कि ये वाहिद है। ठीक है, ये मुफरद है। सीखने हमने क्या है? मुसन्ना उर्दू में, सॉरी अरबी जुबान में मुसन्ना कैसे बनता है और जमा कैसे बनता है, सीखना हमने ये है। ठीक है, तो अभी देखते हैं कि मुसन्ना को कैसे बनाते हैं। मुजक्कर और मुअन्नस मुसन्ना बनाने का तरीका। ठीक है, यानी मुजक्कर और मुअन्नस का जो मुसन्ना यानी दो दो बनाने का तरीका, ये दोनों का सेम है। ठीक है, जमा का मुख्तलिफ है, लेकिन जमा का मुजक्कर का अलग से है, मुअन्नस का अलग से है। लेकिन जब मुसन्ना हम बनाएंगे तो उसका एक ही तरीका है दोनों का। यानी सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखें, वाहिद इस्म के आखिरी हर्फ को जबर लगा दे,
اس کے بعد الف نون یعنی آنی کا اضافہ کر دیں. یہ آنی ساؤنڈ جو ہے یہ آپ نے اپنے ذہنوں میں بٹھا لینا ہے. آنی، ٹھیک ہے، آنی ساؤنڈ کو ذہن میں بٹھا لینا ہے. جیسے راجلون ایک مرد ہے، ٹھیک ہے، راجلون ایک مرد. راجلون سے ہم نے اس کو مثنیٰ بنانا ہے یعنی دو مرد بنانے ہیں. تو ہم کیا کریں گے، راجلون یعنی جو تنوین تھی وہ ہم نے ہٹائی، یعنی دو پیش ہیں، دو پیش میں ایک پیش کو ہٹا دیا، اس کے اینڈ پر لگا دیا الف اور نون زیر نی، ٹھیک ہے، آنی. راجلانی، یہ کیا بن گیا، راجلانی، ٹھیک ہے، راجلانی. راجلون سے راجلانی. اب راجلون کا مطلب ہے ایک مرد، اور جہاں آپ راجلانی یعنی آنی کا ساؤنڈ پڑھیں گے مطلب دو مرد، ٹھیک ہے، اس کا مطلب دو مرد. اب کتابن، کتابن سے، اب کتابن کے آخر میں بھی ہم نے الف اور نون کا اضافہ کرنا ہے، ٹھیک ہے. تنوین کو ہٹا دیں گے، ٹھیک ہے. جہاں بھی آپ کو تنوین ملے گی، اگر تو ایک ہی پیش یا ایک ہی حرکت مل رہی ہے زبر زیر تو وہ تو رہے گی، لیکن اگر ہم وہ کر رہے ہیں دو پیش ہے، دو زیر ہے، دو زبر ہے، تو یعنی اس کی ایک حرکت کو ہٹائیں گے اور زبر لگے گی اس کے اینڈ پہ، کیونکہ الف آ رہا ہے نا، الف کو لگانا ہے. تو کتابن سے یہ کتاب بانی بن جائے گا، کتاب آنی، ٹھیک ہے. کتابن سے کتاب بانی یعنی با پر زبر آئے گی، ٹھیک ہے. اسی طرح ہم نے راجلون سے راجلانی، اب آخری حرف پر بھی زبر آئے گی. یہ چیز بھی ذہن میں رہے کہ راجلون سے راجلان یعنی لام پر ہم، آخری لام پر ہم زبر لگائیں گے اور پھر آگے الف نون کا اضافہ کر دیں گے. یہ اوپر میں نے لکھا ہوا ہے کہ واحد، یہ دیکھیں، واحد اسم کے آخری حرف کو زبر لگا دیں. پہلا سٹیپ آپ نے یہ کرنا ہے کہ آخری حرف کو ہم نے کیا کرنا ہے، زبر لگانی ہے. اس کے بعد دوسرا سٹیپ یہ ہے کہ ہم الف نون زیر نی کا اضافہ کریں گے، ٹھیک ہے. یہ یاد رہے کہ نون کے نیچے زیر آئے گی. راجلون سے راجلانی ہو گیا، کتابن سے کتابانی، ٹھیک ہے، یہ زبر آ گئی، ٹھیک ہے. مسلمتن، اب یہ مونس کی مثال ہے، ٹھیک ہے. یہ اوپر دونوں مذکر ہیں، راجلون اور کتابن، اور اب مونس اسم کی ایک مثال میں نے لکھی ہے، مسلمتن سے مسلمتان، ٹھیک ہے. یہ تا برقرار رہے گا، جہاں جہاں آپ کو یہ تا ملے گا اس تا کو ہٹانا نہیں ہے، ٹھیک ہے. یہ تا پہچان ہوتی ہے کہ یہ مونس کا دو مونس مسلمان عورتیں، ٹھیک ہے، دو مسلمان عورتیں. مسلمتون ایک مسلمان عورت، مسلمتانی دو مسلمان عورتیں، ٹھیک ہے. اور میں امید کر رہی ہوں کہ انشاءاللہ آپ کو بات سمجھ آ رہی ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح اب نیکسٹ سٹیپ دیکھیں. اچھا، یہ ایک سٹیپ ہے، مثنیٰ بنانے کا ایک سٹیپ ہے کہ آپ نے آخری حرف کو زبر لگانی ہے اور اس کے آگے الف نون زیر نی کا اضافہ کر دینا ہے. تو راجلون سے راجلانی ہو جائے گا، کتابن سے کتابانی، مسلماتن سے مسلماتانی. نیکسٹ سٹیپ دیکھتے ہیں، سٹیپ نمبر 2. اس میں کیا ہے، اس میں یہ ہے کہ واحد اسم کے آخری حرف کو زبر لگا دیں. سیم وہی سٹیپ ہے کہ آخری حرف کو ہم نے کیا کرنا ہے، زبر لگانی ہے، لیکن دوسرا سٹیپ اس کا چینج ہے. اس میں کیا کرنا ہے، اس کے بعد یا اور نون زیر نی کا اضافہ کر دیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد یا اور نون زیر نی کا اضافہ کر دیں تو یہ کیا بن جائے گا، جیسے راجلون سے راجلینی، ٹھیک ہے، راجلینی. کتابن سے کتابینی، مسلمتن سے مسلمتینی. اب یہ دو سٹیپس آپ ان دونوں کا مطلب یہی ہے، راجلون ایک مرد، راجلینی دو مرد. اوپر کیا تھا، راجلون ایک مرد، راجلانی دو مرد. اب یہ راجلانی کہاں پر یوز ہوگا اور راجلینی کہاں پر یوز ہوگا، یہ ہم جب اعراب سیکھیں گے انشاءاللہ 4تھ والا سٹیپ اسم کا، تو آپ کو کلیئر ہو جائے گا کہ کس جگہ پر ہم نے راجلانی یوز کرنا ہے دو مرد، اور کس سچویشن میں ہم نے راجلینی یوز کرنا ہے، اس کا مطلب بھی دو مرد ہی ہے، لیکن ان کی سچویشنز ڈفرینٹ ہوں گی. اس لیے میں نے آپ کو یہ دونوں چیزیں ایک ساتھ سکھا دی ہیں، ٹھیک ہے. بس یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. دو سٹیپس ہیں. پہلا سٹیپ کہ آخری حرف کو زبر لگانی ہے اور الف اور نون زیر نی کا اضافہ کر دیا، تو یہ ایک سٹیپ ہو گیا، ایک طریقہ آپ اس کو سمجھ لیجئے، ٹھیک ہے. اور دوسرا طریقہ، آخری حرف کو زبر لگانی ہے سیم ویسے ہی، اور اس کے بعد کیا کرنا ہے، یا ساکن اور نون زیر نی کا اضافہ کر دینا ہے.
تو اس کا ساؤنڈ بنتا ہے رجلینی، اینی، ٹھیک ہے. یہ دو ساؤنڈز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، آنی، ٹھیک ہے، آنی ساؤنڈ اور اینی ساؤنڈ. یہ ساؤنڈز آپ نے ذہن میں رکھنے ہیں. جب بھی آپ کو آنی ساؤنڈ ذہن میں آئے گا تو مطلب یہ مثنیٰ کا ساؤنڈ ہے، ٹھیک ہے. اور جب عینی کا ساؤنڈ آئے گا تو مطلب یہ بھی اس میں دو لوگوں کی بات ہو رہی ہے، دو چیزوں کی یا دو افراد کی یا دو لوگوں، جو بھی ہوگا. یعنی جیسے کتابن ہے تو دو کتابیں ہیں، کتابن ایک کتاب، کتابانی دو کتابیں، کتابینی دو کتابیں، ٹھیک ہے. میں امید کر رہی ہوں کہ آپ کو یہ بات سمجھ آ رہی ہے، ٹھیک ہے. مذکر اور مؤنث دونوں کا مثنیٰ بنانے کا سیم طریقہ ہے، ٹھیک ہے. جو مسلماتن کے اینڈ پہ تا آئے گی تو اس کو تا کو ڈراپ نہیں کرنا، ٹھیک ہے. بس اس کے آگے ہم ان سارے رولز کا اضافہ کریں گے. اب آگے ہمارا ہے جمع، ٹھیک ہے. مثنیٰ ہمارا کور ہو گیا. واحد ہم نے دیکھ لیا. مفرد، مفرد وہ اس کو پڑھنے کی زیادہ ضرورت نہیں، وہ سب کو آتا ہے. کرسیون، قلم، کتابن، یہ سب کیا ہے؟ مفرد ورڈز ہیں، مفرد اسم ہے، ٹھیک ہے. مثنیٰ اسم ہم نے دیکھ لیے کہ جن میں دو کی بات ہو رہی ہے، آنی اور عینی کی ساؤنڈ آئے گی، ٹھیک ہے. اب آگے جمع. جمع کی کتنی اقسام ہے؟ جمع کی دو اقسام ہے، جمع سالم، جمع مکسر، ٹھیک ہے. جمع سالم اور جمع مکسر. اب جمع سالم کیا ہے اور جمع مکسر کیا ہے، یہ دونوں چیزیں ہم سیکھیں گے، ٹھیک ہے. جمع سالم مذکر بنانے کا طریقہ، ٹھیک ہے. جمع سالم یہ جمع جو مذکر اور مؤنث ہے دونوں کا الگ الگ بنانے کا طریقہ ہے، ٹھیک ہے. جمع سالم مذکر میں کیا ہوتا ہے؟ نمبر 1 سٹیپ میں کیا ہم کریں گے کہ واحد اسم کے آخری حرف کو پیش لگا دے، پہلا سٹیپ، ٹھیک ہے. اور دوسرا سٹیپ کیا ہے؟ اس کے بعد واو ساکن اور نون زبر نا کا اضافہ کر دیں، ٹھیک ہے. اور اس کا ساؤنڈ کیا بنتا ہے؟ جیسے مسلمون سے مسلمون، ٹھیک ہے. مسلمون ایک مسلمان مرد، مسلمون سب مسلمان مرد، یعنی یہ دو سے زیادہ کی بات ہو رہی ہے. مسلمون سب مسلمان مرد. اونا کا ساؤنڈ آپ نے یہاں پر ذہن میں رکھنا ہے. مثنیٰ میں آنی اور عینی، یہ ساؤنڈ ذہن میں رکھنے ہیں، بہت آسانی ہو جاتی ہے. اور جمع سالم مذکر میں ہم اونا کا ساؤنڈ رکھیں گے ذہن میں، ٹھیک ہے. نیکسٹ بھی ہم دیکھتے ہیں، اس کے علاوہ ایک اور ساؤنڈ ہے کافرون سے کافرونا، ٹھیک ہے. آخری حرف کو ہم نے پیش لگا دی اور اس کے بعد واو ساکن اور نون زبر نا کا اضافہ کیا، ٹھیک ہے. نون زیر نی نہیں ہوگا، نا ہوگا، ٹھیک ہے. کافرون سے کافرونا، کافرون ایک کافر مرد، کافرونا سب کافر مرد، ٹھیک ہے. اب اس کے بعد نیکسٹ سٹیپ میں کیا ہے کہ واحد اسم کے واحد اسم کے آخری حرف کے نیچے زیر لگا دے، ٹھیک ہے. اس کا سٹیپ ذہن میں رکھیں کہ اس کے سٹیپ میں آخری حرف کے نیچے زیر لگے گی. اس کے بعد یا ساکن نون زیر نی کا اضافہ کر دیں گے تو کیا بنے گا؟ مسلمون سے مسلمینا، کافرون سے کافرینا. اب یہاں پر اینا کا ساؤنڈ آ گیا، اوپر ساؤنڈ تھا اونا اور نیچے ساؤنڈ آ گیا اینا. اب مسلمون ایک مسلمان مرد، مسلمینا سب مسلمان مرد. اب آپ کے ذہن میں آ رہا ہوگا کہ مسلمونا بھی سب مسلمان مرد ہے، مسلمینا بھی سب مسلمان مرد ہے، تو پھر ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ یہ فرق میں آپ کو پھر بتا دوں، یہ بس آپ نے ابھی کے لیے ذہن میں رکھنا ہے. جب ہم اعراب سیکھیں گے فورتھ والا جو کیٹیگری ہے اسم کی، اس میں کلیئر ہو جائے گا کہ ہم نے مسلمونا کہاں یوز کرنا ہے اور ہم نے مسلمینا کہاں یوز کرنا ہے، ٹھیک ہے. ابھی بس آپ نے یہ دو چیزیں، دو ساؤنڈ ذہن میں رکھنے ہیں. کافرون سے کافرینا ایک کافر مرد اور کافرینا سب کافر مرد، یعنی دو سے زیادہ کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ مثنیٰ کا ساؤنڈ ہے آنی اور عینی، ٹھیک ہے. مؤنث اور مذکر دونوں کے لیے سیم ساؤنڈ ہے. لیکن جمع سالم میں، سالم دیکھیں، سالم کا مطلب یہ ہے کہ اس کی جمع بناتے ہوئے نا، یہ جو واحد اسم ہے یہ ٹوٹتا نہیں ہے، یہ پورا کا پورا ویسے ہی برقرار رہتا ہے. اس کے آگے ہم واو نون کا اضافہ کر دیتے ہیں. دیکھیں مسلمون کے آگے ہم نے واو نون کا اضافہ کر دیا، یہ اس ورڈز میں سے کچھ بھی کٹ نہیں ہوا.
काफिरून से हमने आगे वाव नून का इजाफा कर दिया, तो यानी पूरे जितने भी हरूफ इनके अंदर है, यानी काफ अलिफ फा रा मीम सीन लाम मीम, ये पूरे सालिम के सालिम है। सालिम का मतलब होता है सही सलामत, ठीक है। तो इसलिए इसको जमा सालिम कहा जाता है कि इसके आगे हम वाव नून का और नीचे भी देखें या नून का इजाफा कर दिया है, बाकी बाकी पूरा वर्ड सालिम का सालिम था, इसलिए इसको जमा सालिम कहा जाता है। ऊना ईना, ये साउंड आप जहन में रखेंगे, तो ये मुजक्कर का जमा सालिम का तरीका हो गया बनाने का, ठीक है। आगे हम देखते हैं कि जमा सालिम मोन्नस कैसे बनाया जाता है, ठीक है। मोन्नस बनाने का तरीका अलग से है। जमा सालिम मोन्नस का तरीका बहुत आसान है। इसमें क्या होता है कि आपने गोल ता को हटाकर, ठीक है, अब जैसे जन्नतुन है, ठीक है, मैंने नीचे मिसाल लिखी हुई है, ठीक है, गोल ता को हटाकर उसके आखिर में या तो आतुन लगा दे, यानी अलिफ और तापेश तुन, या फिर अलिफ और दो जेर तीन, ठीक है, सॉरी ये इसको दो जेर हैं, ठीक है, ये एक जेर नहीं है, ये थोड़ा टाइपिंग का इशू है, मैं इसको क्लियर करती हूँ कि यहाँ पर क्या आएगा, दो जेर, ठीक है, दो जेर हैं। इसी तरह मुस्लिमातुन या मुस्लिमातिन, काफिरातुन से या काफिरातिन, ठीक है, एक जेर नहीं आएगी, दो जेर आएंगे, ठीक है, ये चीज आपने अब जहन में रखनी है। गोल ता को हटाकर अलिफ ता दो पेश तुन लगा दे, यानी आ तुन का साउंड या फिर आ तीन का साउंड, ठीक है, ये दोनों साउंड, जिस तरह पीछे भी हमने दो दो साउंड सीखे हैं, इसी तरह यहाँ भी दो साउंड्स ही हैं। जैसे मुस्लिमातुन से एक मुसलमान औरत है, तो अब हमने इसको जमा कर बनाना है, तो मुस्लिमातुन यानी मुसलमान, सब मुसलमान औरतें, या मुस्लिमातिन सब मुसलमान औरतें। काफिरतुन एक काफिर औरत, या फिर काफिरतुन से इसको जमा सालिम बनाएंगे तो काफिरतुन सब काफिर औरतें, या काफिरौतिन सब काफिर औरतें। अब मुस्लिमातुन कहाँ पर यूज होगा और मुस्लिमातिन कहाँ यूज होगा, काफिरौतुन कहाँ आएगा और काफिरौतिन, ये हम इंशाल्लाह एराब में सीखेंगे, ठीक है। उम्मीद है कि आपको समझ आ गया है कि जमा सालिम मुजक्कर कैसे बनाना है, उसका साउंड क्या है, और मुन्नस का साउंड भी आपको जहन, ये बस तीन साउंड्स हैं, ठीक है। मुसन्ना का साउंड है आनी आईनी, ये दोनों साउंड्स मुसन्ना के हैं, मुजक्कर और मुन्नस दोनों के लिए। अब मुजक्कर जमा सालिम के लिए कौन सा साउंड है, ऊना ईना, ठीक है, ये हर्फ के आखिर में आएंगे, ठीक है, ये जहन में रखने हैं। अब जमा सालिम मुन्नस का साउंड है आतुन आतीन, ठीक है, जैसे मुस्लिमातुन से मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन, काफिरातुन से काफी रौतुन, काफी रौतिन, ठीक है, ये आपने बस जहन में रखना है, ठीक है। गोलता हटाकर ये जहन में रहे कि गोलता हटाकर हम अलिफ और तापिश तुन का इजाफा करेंगे। अब देखते हैं जमा मुकस्सर। अब जमा मुकस्सर का मतलब है, मुकस्सर का मतलब है टूटी हुई, सालिम का मतलब मैंने आपको बताया कि जो सही सलामत, जो वर्ड को इसम को तोड़ती नहीं है, वाहिद इसम बरकरार रहता है, वो सही सालिम रहता है, इसलिए उसको जमा सालिम कहते हैं। उसके आगे बस साउंड्स, वो जो हरूफ हैं उनका इजाफा होता है। जमा मुकस्सर में ये होता है कि इसम टूट जाता है, ठीक है, इस मुकस्सर कहते हैं टूटा हुआ, ठीक है। जैसे जमा मुकस्सर बनाने का कोई कायदा नहीं है, ठीक है, ये बात जहन में रहे कि जिस तरह पीछे हमने कायदे पढ़े हैं ना, पीछे हमने कुछ चीजें पढ़ी हैं, कुछ स्टेप्स पढ़े हैं, लेकिन हाँ, जमा मुकस्सर में कोई स्टेप्स नहीं है, इसके बस कुछ औजान होते हैं। अब ये आप लोग कहेंगे कि ये औजान क्या चीज है, कि मैं अभी आपको बताती हूँ। कुछ औजान यानी कुछ पैटर्न्स कह लें इंग्लिश में, यानी कुछ पैटर्न्स होते हैं जो याद करने होते हैं, इन पर जमा मुकस्सर बनाई जाती है। जैसे कलमुन एक कलम है, तो कलमुन से अकलामुन, ठीक है, अकलामुन ज्यादा कलम, ठीक है, बहुत ज्यादा कलम। बैतुन घर, एक घर, बैतुन से बुयूतुन, बहुत ज्यादा घर। रसूलुन एक रसूल,
रसूलुन से रुसुलुन, रुसुलुन बहुत ज्यादा रसूल, ठीक है। कुरान में ये लफ्ज बहुत बार आया है, रुसुलुन रुसुलुन, ठीक है। तो रुसुलुन का मतलब है बहुत ज्यादा रसूल, यानी ज्यादा रसूल, दो से ज्यादा। और रसूलुन जहां आएगा वहां पर एक रसूल है। तो ये औजान का मतलब है, यानी ये कुछ औजान है, अफ़आलुन, फ़ुऊलुन, फ़ुउलुन, ठीक है। ये कुछ औजान आपको याद करने होंगे, लेकिन ये वक्त के साथ साथ याद हो जाते हैं, इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है इंशाल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये जो अदद का लेक्चर था वो कंप्लीट हुआ। इसको बार बार, अगर आपको कोई बात समझ नहीं आ रही तो बैक पर जाएं, उसको बार बार रिपीटेडली देखें, सुने, प्रैक्टिस करें, और इंशाल्लाह उम्मीद है आपको अदद भी समझ आ गया होगा इंशाल्लाह। अब हम अपने अगले लेक्चर में मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।